बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ओवरसीज़ कन्वेंशन हुआ जी, और मेरा ख़्याल था कि मैं भी उस कन्वेंशन में जाऊँगा पाकिस्तान से। ओवरसीज़ का कोई मेज़बान भी तो होना चाहिए, और मेरे ख़्याल में ये मई में होना था। महीने का फ़र्क पे आ गया तो वो अप्रैल में ही हो गया। तो फिर कोशिश की हमने भागम भाग, लेकिन वहाँ पे किसी होटल के अंदर कमरा-शमरा ही दस्तयाब नहीं था। तो मैं कहा चलो छोड़ो परे, फिर मैं नहीं गया। लेकिन 500 लोगों का इन्विटेशन था जी, ओपीएफ ने, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ फाउंडेशन ने किया था। और ओपीएफ ने उसी तरह का ऑर्गेनाइज़ किया हुआ था जिस तरह का वो, मैं जिस सोसाइटी में रहता हूँ वो ओपीएफ के नाम पे बनी हुई है। और इस वक़्त भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन ही उसका कंट्रोल चलाती है, अदारा जो है। और जो बेड़ा गर्क यहाँ पे हुआ है वही सेमिनार में था, लेकिन इसके बावजूद अहले ओवरसीज़ ने अपनी मोहब्बतों का इज़हार किया उसके ऊपर, और 500 लोगों को इनवाइट किया था, उत्थे 1200 पहुँच गए, 1200 से ज़ायद रजिस्ट्रेशनें हुई उस वहाँ पे। और अपना टिकट, अपना होटल था। इसके ऊपर कुछ लाल भुजक्कड़ों को सादिया अब्बासी के ऊपर एतराज़ हो गया कि ये तो जनाब एआरवाई की हैं, ठीक है? हालाँकि मतलब कि एतराज़ होना चाहिए था, वो जो अनाउंसमेंट कर रहे थे स्टेज से खड़े होके, भई वो आप ही वो शख्स टीवी पे बैठ के पीटीआई के हक़ के अंदर तबसरे करता है, और उसको ओवरसीज़ के इस फंक्शन की मेज़बानी बख्श दी गई। इस तरह के बहुत सारे काम हैं जिनकी निशानदेही की जा सकती है, लेकिन बहरहाल ओवरऑल जो फंक्शन था वो कामयाब था। और कल उसमें हाफ़िज़ साहब ने भी खिताब किया, और शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे। परसों ही मेरा ख़्याल शहबाज शरीफ साहब आए थे, और परसों भी उन्होंने खिताब किया था। तो मैंने कहा ज़रा ख़त्म हो जाए तो फिर इसके ऊपर बात करेंगे। हाफ़िज़ सैयद आसिम मुनीर शाह साहब ने दो कौमी नज़रिया की बात की है, कश्मीर पॉलिसी की बात की है, बलूचिस्तान की बात की है। पाकिस्तान की जो जनरल बाजवा का दौर निकाल कर जो पाकिस्तान की रवायती नुक्ता नज़र रहा है, भले वो अफ़गानिस्तान हो, भले वो इसराइल हो, भले वो कश्मीर हो, भले वो दीगर ममालिक हों, उस पॉलिसी को, उस स्ट्रैटेजी को उनकी तरफ से दोहराया गया। और हाफ़िज़ साहब की तरफ अब लोग इतराज़ करते हैं कि जनाब सिपह-सलार का इसमें क्या काम है? भाईजान वो डेविएशन जो मारी थी वो भी एक सिपह-सलार ने ही मारी, ठीक है? और इस डेविएशन का आगाज़ मुशर्रफ दौर में हुआ। मुशर्रफ साहब भी मतलब तरक्की पसंद थे। सुबह 10 बजे कमरे के अंदर मतलब चढ़ा के बैठे होते थे, ठीक है ना? और बदबू को छुपाने के लिए पान खा रहे होते थे। हाज़िर सर्वस सिपह-सलार जो है या जरनैल जो है, वो सुबह-सुबह 8 बजे पान खा रहा होवे, वो भी अपने दफ्तर 'ਚ बह के, तो भैन काम खराब ही गए। तो उन्होंने डेविएशन मारा था ना पाकिस्तान का, जो पिछले 60 साल से एक नुक्ता नज़र, एक पॉलिसी, एक स्ट्रेटजी चली आ रही थी। पाकिस्तान के 2 हिस्सों में तक़सीम होने के बावजूद भी जिसमें कोई फ़र्क नहीं आने दिया गया, पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी जिसकी फाउंडेशन स्टोन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने और उनके साथियों ने रखी थी, उसमें फ़र्क नहीं आने दिया गया। उसको जनाब मुशर्रफ साहब ने तब्दील करने की कोशिश की थी, और वो डेविएशन मारते-मारते उसकी पीक हुई थी बाजवा साहब के दौर के अंदर, जहाँ पे कहा गया कि फ़ौज हमारी लड़ नहीं सकती, पेट्रोल टैंक चलाने के लिए तेल के पैसे नहीं हैं, मेरा बेड़ा गर्क हो चुका हुआ है, ठीक है? तो इसका मतलब था कि कश्मीर को भूल जाएँ, ये कर लें, ये सारा कुछ उनके दौर के अंदर हुआ था। तो अब उन्हीं के मनसब पे आने वाला शख्स इस स्ट्रैटेजी से रजू करेगा, तो बात बनेगी ना। तो हाफ़िज़ साहब दुरुस्त कर रहे हैं, अपने अदारे को एक्ज़ोनरेट करने की बात कर रहे हैं, जो बाजवा साहब की क़यादत के अंदर अदारा हमाकतें फरमा चुका हुआ है। बज़रिया जरनैल फैज़ हमीद जो हमाकतें फरमा चुका है, उससे रुजू कर दे, बहुत अच्छा कर दे। तो इसलिए उन्हें ये बातें करनी चाहिए, बार-बार करनी चाहिए, हर फ़ोरम पे करनी चाहिए। लेकिन इसके अंदर जो एक जिसे कहना चाहिए जो कत्लेआम हो गया है, जो बेड़ा गर्क हो गया है, जिसका कख भी नहीं बचा, वो है हमारी राफ़िया। अब क्या होगा राफ़िया? वो तो ओवरसीज़ से भी खिताब कर गई। पीटीआई ने सौदा ये बेचा है पिछले कम से कम 26 साल में कि ओवरसीज़ जो हैं वो तो प्योर और खालिस्तान जनाब डायस्पोरा है, वो तो हाथ में है इमरान अहमद खान नियाज़ी के। इमरान अहमद खान नियाज़ी अगर ये करेगा, वो कहेगा बैठ जाओ, वो बैठ जाएँगे, वो कहेगा डॉगी स्टैंड, वो खड़े हो जाएँगे,
وہ کہے گا لیٹ جاؤ، وہ لیٹ جائیں گے۔ اچھا پھر اس کے اوپر کافی طائفوں کے کوٹے پہ جانے والی خواتین نے وہاں پہ لندن میں چھو کے پرفارم کرتی ہوئی پائی جاتی ہیں نائٹ کلبز کے اندر۔ انہوں نے بھی یہی تاثر قائم کر دیا سوشل میڈیا کے ذریعے۔ ہم سمجھے کہ یار ٹھیک ہے، وہاں پہ یہی پاکستانی ہوں گے، کتنے شرم کی بات ہے کہ یہ پاکستانی ہوں گے وہاں پہ، ٹھیک ہے، یہ مطلب ایکسپیٹریٹ پاکستانی کی نمائندگی یہ، تو ہم تو منہ ہی چپ کر گئے نا، مطلب خاتون پرفارمر ہے اور ثقافتی طائفے کے کوٹے پہ گئی ہوئی ہے وہاں، اور چار چار بچے بھی جام لینے ہوں گے اس کے جا کے۔ اب وہ جناب ایکسپیکٹریٹ بنی بیٹھی ہے، اب اس کو تو نہیں بلانا تھا نا، اے؟ اس طرح کا نا آپ صاحب کا ذوق نہیں ہے، اس لیے اس کو لطن سے نہیں بلایا۔ ویسے بھی میاں صاحب ہوتے پہنچے ہوئے سن تو اس خاتون نے ایون فیلڈ کے بعد بھی تو آگے پرفارمنس دے دی تھی نا۔ اس طرح کے لوگ جو تھے وہ ایکسپیٹریٹ کے نام کے اوپر پاکستانیوں کو بہو بن کے ڈرا رہے تھے۔ یہ جو آئے ہیں ظاہر ہے ہمارے بھی جاننے والے رشتے دار دوست احباب وہاں پہ مقیم، اور ہمیں پتا تھا کہ یہ ان کا اصل چہرہ نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی اصرار کر رہی۔ اچھا پی ٹی آئی ایکسپیٹریٹ سے بہت زیادہ ڈونیشن لینے کی بھی دعوے دار ہے، میں اس کو نہیں مانتا۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی مخالف قوتیں جو ہیں، یہ پاکستان کے حریف ممالک جو ہیں، وہ ایکسپیٹریٹ کے نام کے اوپر پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس بھرتے ہیں، اور میرے پاس اس کا ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود ہے، ٹھیک ہے، کہ زکوٰۃ کی جو ہے وہ اپیل کی جاتی ہے، اور انڈیا کا ایک بھارتی نیاد جوڑا جو ہے وہ جا کے ہندوؤں کی زکوٰۃ ہوتی وہ اس میں ڈونیشن جمع کرا دیتا ہے۔ تو میرا مطلب ہے آپ ویسے ڈونیشن کال کرتے، وہ ڈونیشن دے دیتے، کوئی حرج نہیں، زکوٰۃ دکھاتے تھے بچی جمع کرا دیتی ہے، اور وہ انہیں لے تھوڑی لئی زکوٰۃ، ٹھیک ہے نا، وہ عدالت میں پیش ہو چکا ہے نا سارا ڈیٹا۔ تو وہ مارا کتنے آتا ہے، یہ ایکسپیٹریٹ شوکت خانم کو بہت دیتے ہیں، یہ بھی ایک ڈرامہ ہی بنیا ہوا ہے، اور یہ پہلے آپ کہیں گے کہ یہ تو سیاست میں اب آیا ہے، پہلے بھی ایکسپیکٹڈ دیتے تھی، پہلے بھی، کیونکہ وہ منی لانڈرنگ کا ایک اڈا تھا، اور عارف نقوی جو تھا وہ اس کو منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کرتا تھا، اس لیے یہ شور مچانا ضروری تھا کہ ایکسپیٹریٹ بڑی ڈونیشنز دیتے ہیں عارف نقوی جیسے وارداتیوں کو ان کی واردات ڈالنے کے لیے جگہ فراہم کی گئی ہوئی تھی، جس طرح دھرنے کے اندر طاہر القادری سب جگہ فراہم نہیں کرتے تھے، اس طرح یہ جگہ فراہم کی گئی ہوئی تھی شوکت خانم کے نام سے، ٹھیک ہے۔ عارف نقوی صاحب منی لانڈرنگ کے اندر اس وقت برطانیہ کی جیل میں ہیں، ٹھیک ہے، جہاں پہ وہاں پہ جیسی بھی جیل ہوتی ہے اس میں ہیں، اور امریکہ نے ان کی حوالگی کا کیس کر رکھا ہے برطانوی، میرا خیال اب سپریم کورٹ پہنچ گیا ہے وہ کیس اپیل کے اندر لگتا ہوا، لوور کورٹ نے اور ہائی کورٹ نے تو کہہ دیا نکال دو امریکہ، لیکن اب انہوں نے، اب چونکہ ان کے پاس پیسہ ہے بہت زیادہ، تو وہ وہاں پہ اپیلوں پہ اپیلیں فائل کر رہے ہیں اور لمبی لمبی ڈیٹیں لے رہے ہیں۔ یہ جو ایکسپیٹریٹ تھے، یہ ایکسپیٹریٹ وہ تھے جو بولتے نہیں، جو اپنا کام کرتے، اور کام جو ہوتا ہے اس کے بعد ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ آگے سوشل میڈیا پہ اس سر کپیا کریں، انہیں اپنی فیملی کی فکر ہوتی ہے، انہیں پاکستان کی اس ملک کی فکر ہے جہاں سے وہ گئے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان لوگوں کا یوتھیالوسی سے یا یوتھروں سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جو سوشل میڈیا کے اوپر بکواسیات اور واہیات کی جاتی ہے اس سے تو بالکل بھی تعلق نہیں۔ تو یہ ہے جی وہ والی بات جس میں میرا مطلب ہے کہ اس کے اندر حافظ صاحب نے خطاب کیا، شہباز شریف صاحب نے بھی ٹیک دی ان کو، اور ان کے خطاب کا آپ سمجھنے پر نوٹ جو ہے یا پریفیس جو ہے وہ انہوں نے کیا، اچھا تھا، اس طرح کی باتیں ہوتی رہنی چاہیے، اور تمہیں نے درد دیا تمہیں دعا دینا والا صاحب ہے، جس پالیسی سے ڈیویشن انہوں نے کی تھی اسی پالیسی کی طرف مراجعت ادارہ خود کرنا چاہ رہا ہے، تو ہم آپ کون ہوتے ہیں جی، ہمیں تو اسے ویلکم کرنا چاہیے اور ویلکم ہی کرنا چاہیے۔ بہرحال جی یہ ایک سلسلہ تھا، اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔